अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फोकस और मैं हूं बलवश महमूद। नाज़रीन, अगर स्टॉक मार्केट के हवाले से बात करें तो आज स्टॉक मार्केट शदीद मंदी का शिकार रही। इसके अलावा फॉरेक्स मार्केट की अगर बात करें तो इंटरबैंक में डॉलर कम हुआ है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर की कदर में आज इजाफा देखा गया है। आज हफ्ते का आखिरी रोज़ है जो है वो इंटरबैंक में आज डॉलर की कदर में कहीं बढ़ा कहीं कम हुआ। इसके अलावा अगर एप्टमा के हवाले से बात करें तो आज पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन की वफ्द की मुलाकात हुई है और कराची से जरदारी साहब भी खुसूसी तैयारे के ज़रिए लाहौर जा रहे हैं एप्टमा वफ्द से मुलाकात करने के लिए। नाज़रीन, पाकिस्तान में मिल्स जो है वो मुसलसल बंद हो रही हैं। इसके अलावा मिल्स बंद होने की वजह से बेरोज़गारी में भी मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। रोज़गार के मौक़े पाकिस्तान में बहुत कम है और इसी रोज़गार की तलाश में पाकिस्तान के जितने भी मेमार हैं, जिनको कहा जाता है कि जो मुस्तकबिल का मेमार होते हैं हमारे बच्चे, वो पढ़ के पाकिस्तान में रहना नहीं चाहते, वो पाकिस्तान से बाहर निकलने की कोशिशों में लगे हुए होते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में बच्चों का मुस्तकबिल नज़र नहीं आता। मिल्स बंद हो रही हैं, रोज़गार के मौक़े ख़त्म हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन हुकूमत को इक़दामात ख़ास नहीं कर रही। इसके अलावा हुकूमत का पाकिस्तान सिंगल विंडो ऑपरेशन कायम करने का जो है वो इक़दाम सामने आया है और इस पे ताजिर बरादरी काफ़ी खुश दिखाई देती है। सिंगल विंडो एक अरसे से कायम है, लेकिन इसमें क्या इक़दामात होने जा रहे हैं, इसमें ऐसे कौन सी इम्प्रूवमेंट्स हैं जो होने जा रही हैं, FPR के अंडर ये इदारा है, कौन सी नई ऐसे इक़दामात होने जा रहे हैं जिससे ताजिर बरादरी को, इसमें इम्पोर्टर और एक्सपोर्टर्स को जो है वो फ़ायदा होगा। ये तमाम टॉपिक्स जो हैं हम लोग आज प्रोग्राम में डिस्कस करने वाले हैं। हमजा गिलानी स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हमजा, आपसे पूछना चाहूँगी स्टॉक मार्केट का अहवाल। आज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट मंदी का शिकार रही और इसके अलावा अगर फॉरेक्स मार्केट के हवाले से बात करें तो फॉरेक्स मार्केट मिला जुला रुझान रहा वहाँ पे। जी देखें, आज कारोबारी हफ्ते का आखिरी रोज़ है और आज भी हमने वही देखा जो हम पूरे हफ्ते की प्रैक्टिस देखते आ रहे हैं कराची स्टॉक मार्केट में, कि ट्रेडिंग का आगाज़ ग्रीन जोन से हुआ। उसके बाद जैसे ही थोड़ा वक्फा गुजरता है ट्रेडिंग का तो वह मार्केट रेड जोन में दाखिल हो जाती है और आज भी हमने देखा कि मार्केट रेड जोन में दाखिल हुई। ट्रेडिंग इंतहाई मोहतात अंदाज में हुई और हाईएस्ट जो आज के एशिया हंड्रेड इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया वो 40,200 की नफसातियत पे रिकॉर्ड किया और ट्रेडिंग के दौरान अपनी नफसाती हद खो बैठा के एशिया हंड्रेड इंडेक्स 40,000 से और 39,000 की नफसाती हद पर सबसे ज़्यादा लो लॉक लगा हंड्रेड इंडेक्स का। तो ओवरऑल आज भी मार्केट रेड जोन में ट्रेड हुई। सरमायाकार इंतहाई मोहतात रहे। 12 मिलियंस का वॉल्यूम जो है वो नोट डाउन किया गया। आज बाईबैक्स देखे गए। ऑब्वियसली जब मार्केट के हालात इतने ख़राब होते हैं तो IPO सीज हैं, पे बाईबैक्स भी हो रहे हैं, फिर जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स और ब्रोकर्स जो है वो अपनी महदूद सरमायाकारी कर रहे हैं। तो अब वही बात आ जाती है ब्लू चिप कंपनीज़ की कि ऑयल एंड गैस सेक्टर के अंदर जो हम देख रहे थे कि पूरे हफ्ते ऑयल एंड गैस सेक्टर के अंदर बाइंग सेलिंग हुई है, वही हमने आज देखा। उसके बाद फिर हमने IT सेक्टर और बैंकिंग सेक्टर को देखा कि वहाँ पे शेयर्स का लेन देन हुआ है, तो उसका एक इम्पैक्ट आता था जिसकी वजह से मार्केट कुछ टाइम के लिए ग्रीन हो जाती थी और फिर वो रेड हो जाती थी। तो प्रॉफिट टेकिंग का सिलसिला देखा गया। ओवरऑल कराची स्टॉक मार्केट में आज भी ब्रोकर्स इंतहाई मोहतात अंदाज में सरमायाकारी करते रहे, जिसकी बुनियादी वजह वो विजिट है जो PM साहब कर रहे हैं और IMF से मुज़ाकरात करने की कोशिश कर रहे हैं। एक उम्मीद की किरण पैदा हो जाए नई, ये इस बिना पर सरमायाकार जो है वो अभी भी वेट कर रहे हैं, वेट एंड वॉच वाली पोजीशन है। लेकिन ओवरऑल इस वक्त कराची स्टॉक मार्केट में जो पूरा हफ्ता है उसमें अगर मैं बात करूं मजमूई तौर पर तो नेगेटिविटी देखी गई। तकरीबन 1000 पॉइंट्स माइनस मजमूई तौर पे 100 इंडेक्स में पॉइंट्स जो है वो रिकॉर्ड किए गए। 1000 पॉइंट्स कम हुए 100 इंडेक्स। ओवरऑल इस वक्त कराची स्टॉक मार्केट में ये हफ्ता कोई अच्छा नहीं गया। ठीक है, अगर फॉरेक्स मार्केट के हवाले से आपसे बात करूं तो फॉरेक्स मार्केट में आज इंटरबैंक में डॉलर की कदर में कमी देखी गई है और ओपन मार्केट में डॉलर बढ़ा है, तो क्या रेट्स हो गए उसके अलावा डॉलर के? जी, करेंसी मार्केट में भी उतार चढ़ाव देखा गया। करेंसी मार्केट के अंदर ओपे मार्केट के अंदर ₹1 का इजाफा हो गया डॉलर में, यानी ओपे मार्केट के अंदर डॉलर ₹292 से उसकी ट्रेडिंग का आगाज हुआ था और फिर हमने देखा कि फर्स्ट सेशन की क्लोजिंग में 50 पैसे का इजाफा हुआ और फिर सेकंड सेशन के आगाज में 50 पैसे का इजाफा हुआ। तो यूँ डॉलर ओपे मार्केट में 293 का हो गया, लेकिन 293 का होने के बावजूद भी इसका जो रेट है वो आपको मालूम है 297, 298 में ये बिकता है और मिलता नहीं है और रिस्ट्रिक्शंस अलग हैं। और इंटरबैंक की अगर मैं बात करूं तो 23 पैसे इंटरबैंक में कमी हुई है। ये एक अच्छा साइन है कि इंटरबैंक में हम देख रहे हैं कि ग्रेजुअली
کبھی 15 پیسے، کبھی 18 پیسے، کبھی 23 پیسے، کبھی 50 پیسے کی کمی ہوتی ہے. یہ ایک اچھی چیز ہے، اچھا سائن ہے. اور انٹر بینک میں ڈالر 286 روپے 73 پیسے سے کم ہو کر 286 روپے 50 پیسے کا ہو گیا. ظاہر سی بات ہے انٹر بینک کا آج لاسٹ ڈے، کاروباری ہفتے کا آج آخری روز ہے. مزید 23 پیسے کی کمی ہوئی ہے. امپیکٹ آنا چاہیے تھا لیکن امپیکٹ نہیں آیا اوپن مارکیٹ میں. اس کا اوپن مارکیٹ میں ڈالر 1 روپیہ بڑھ گیا ہے. وہی بات آ جاتی ہے امپورٹر کے لیے، انٹر بینک میں بھی ڈالر مختلف ہے کیونکہ ڈالر کا ذخیرہ نہیں ہے، ڈالر ناپید ہیں، ڈالر کی قلت ہے، ڈالر ہمیں چاہیے. زر مبادلے کے ذخائر میں آپ کو معلوم ہے کہ بتدریج کمی ہو رہی ہے. ہمارے زر مبادلے کے ذخائر 3 ارب 53 کروڑ ڈالر پہ آ گئے. تو روپے پر پریشر تو ہے، جس کی وجہ سے انٹر بینک میں اور اوپن مارکیٹ میں آئندہ آنے والے دنوں میں ہماری کرنسی پر پریشر رہے گا. ٹھیک ہے، پریشر رہے گا. حمزہ، اگر آئی ایم ایف کے حوالے سے آپ سے بات کروں تو آئی ایم ایف پروگرام کے لیے بہت زیادہ جتن کیے جا رہے ہیں گورنمنٹ کی جانب سے. آئی ایم ایف نے کہہ دیا ہے کہ شرائط پر عمل پھر مذاکرات. بالکل. تو آپ کیا دیکھتے ہیں ان فیوچر ایسے کون سے اقدامات کی ضرورت ہے یا پھر ایسے کون سے آپشنز ہمارے پاس بچے ہیں جن پہ جائیں تو آئی ایم ایف معاہدہ ہو جائے گا؟ دیکھیں آئی ایم ایف کی تو کلیئر کٹ ڈائریکشن ہے. آئی ایم ایف کہتا ہے کہ ٹیکس نیٹ کو بڑھائیں، صحیح، سبسڈی کلچر کو ختم کریں. آپ نے ایمریسٹی اسکیم دی ہے جو اوورسیز پاکستانیوں کو، اس کو ختم کریں. شانہ اخراجات کو ختم کریں. حکومت کے شانہ اخراجات اگر کم ہوں یا ختم ہوں تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ملک کی معیشت بہتر ہو جائے گی. آئی ایم ایف کو معلوم ہے کہ ہمارے ملک پہ جو کابینہ ہے تو وہ بڑیا اس کا بہت بڑا حجم ہے اس کا کابینہ کا ہماری، اس کے اوپر پیسہ ہمارا بہت لگتا ہے. اس کے بعد پھر ظاہر سی بات ہے جب آپ نے آئی ایم ایف کے کہنے پر ایک طرف دیکھیں نا دو باتیں آ رہی ہیں. ایک تو آپ نے کہا کہ ہم نے آئی ایم ایف کے کہنے پہ بجٹ بنایا، پھر دوسری طرف آئی ایم ایف کے تحفظات سامنے آ گئے. تو یہ دو الگ الگ باتیں نا، مطابقت نہیں ہے ان گفتگو میں. تو بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف یہ کہہ رہا ہے کہ ٹیکس نیٹ کو 9,200 ارب روپے سے بڑھا کر 9,800 ارب روپے کریں. یہ اس کا سب سے اہم مطالبہ ہے. اس پہ آپ عمل کر لیجئے. جس طرح ابھی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ گورنمنٹ چینج ہونے والی ہے، 12 اگست کو گورنمنٹ چلی جائے گی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں جیسی گورنمنٹ چینج ہوگی تو کیا دوبارہ بجٹ میں آئی ایم ایف کے تجاویز کو مد نظر رکھتے ہوئے بجٹ پیش کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں عین ممکن ہے کہ اس گورنمنٹ کے رہتے ہوئے کچھ امنڈمنٹس ہو جائیں بجٹ میں. اچھا جی، اہم امکانات یہ روشن ہوتے جا رہے ہیں امکانات کہ گورنمنٹ جاتے جاتے یہ کچھ امنڈمنٹس کر دے گی اور ٹیکس نیٹ کے حجم کو بڑھا دے گی. سبسڈیز جو گرانٹ کے اوپر ہیں وہ کٹ لگ جائے گا اس پہ. پھر جو سرکاری تنخواہوں میں جو اضافہ ہوا اس پہ کٹ لگ سکتا ہے. کچھ نہ کچھ اگر آئی ایم ایف سے ڈیل کرنی ہوگی تو آئی ایم ایف کی ماننی ہوگی. ایم ڈی نے کلیئر کٹ کہہ دیا ہے آئی ایم ایف کی تمام شرائط کو پورا کریں، اسلام آباد میں مذاکرات کے لیے ہم تیار ہیں. یہ کلیئر کٹ بات پی ایم کو بتا دی گئی ہے. پی ایم دورے پہ ان کو یہ اشارے مل گئے ہیں تو بہت زیادہ مایوس. ان کا باڈی لیول، ان کا جو ایک کانفیڈنس لیول ہے وہ بہت زیادہ گرا ہوا ہے پی ایم کو. ظاہر سی بات ہے ہوگا بھی. ایک طرف آپ کا الیکشن ایئر ہے، آپ نے بجٹ دیا ہے، پھر ایک طرف آپ کے معاشی حالات اتنے خراب ہوتے جا رہے ہیں، آپ کو آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے. بالکل، آئی ایم ایف نے کہہ دیا ہے کہ شرائط پر عمل کیا جائے، اس کے باوجود اس کے بعد ہی کوئی مذاکرات متوقع ہیں اور عین ممکن ہے کہ حکومت اپنی مدت پوری کرنے سے پہلے جاتے ہوئے کوئی نہ کوئی امینڈمنٹس کر جائے بجٹ میں تاکہ آئی ایم ایف سے مذاکرات ہو جائیں. اور ناظرین، پروگرام میں گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ناظرین، ایپٹما نے جو ہے وہ حکومت کو خط ارسال کیا ہے لیکن حکومت کی جانب سے کوئی واضح اقدامات نہیں کیے گئے. ایپٹما کی پرابلمز کا سولوشن نہیں نکالا گیا اور آج زرداری صاحب بھی خصوصی پرواز کے ذریعے لاہور روانہ ہوئے ہیں ایپٹما وفد سے ملاقات کرنے کے لیے اور آج یہ ملاقات متوقع ہے. ایپٹما کو کیا خدشات ہیں، ان کے کیا مطالبات ہیں، یہ حکومت نظر انداز کر رہی ہے مسلسل، لیکن ہو سکتا ہے زرداری صاحب اگر وہاں پہ گئے تو ان کی جانب سے کوئی ایسے اقدامات کیے جائیں جس سے ایپٹما وفد کو جو ہے وہ مسائل ان کے حل ہو سکے. اس کے علاوہ بے روزگاری کی شرح مسلسل بڑھ رہی ہے ملک میں. جتنے بھی بے روزگار ہیں اور جتنے بھی مزدور حضرات ہیں وہ ملک چھوڑنے پہ مجبور ہو چکے ہیں کیونکہ غریب طبقہ شدید مہنگائی میں پس کر رہ گیا ہے اور آئی ایم ایف ہے کہ آئی ایم ایف کا معاہدہ ہو کے نہیں دے رہا. مہنگائی کی شرح میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے. انفلیشن ریٹ آل ٹائم ہائی ہے. مزدور اور غریب عوام کو بہت زیادہ پرابلمز کا سامنا ہے. حمزہ، آپ کی طرف آؤں گی. آج ایپٹما کے وفد کی ملاقات ہونے جا رہی ہے زرداری صاحب سے. کیا غریب عوام کے بارے میں بھی اس ملاقات میں کوئی ڈسکشن ہونے والی ہے؟
جی دیکھیں، بہت اہم ملاقات ہے، اور ہم نے دیکھا کہ گزشتہ چند دن قبل آصف علی زرداری کی اہم ملاقات ہوئی تھی جی فیڈریشن چیمبر آف کامرس کے صنعت کاروں سے لاہور میں، جی اور آج دوبارہ آصف علی زرداری جو ہیں وہ ملاقات کرنے جا رہے ہیں آل پاکستان ٹیکسٹائل مل ایسوسیشن کے وفد سے، اور بڑی اہم ملاقات ہے یہ۔ ٹھیک ہے ایپٹما نے دیکھیں حکومت کو متعدد خطوط دکھے ہیں کہ جو انرجی ٹیرف ہے جی اس پہ نظر ثانی کی جائے۔ ٹھیک 16 to 17 سینٹس، یعنی ایک بجلی جو ہے وہ 16 to 70 سینٹس کی پڑتی ہے صنعتوں کو۔ ٹھیک اب اس یونٹ پہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ناممکن ہے۔ صحیح اگر میں انٹرنیشنل لیول کی بات کرتا ہوں تو 6 to 7 سینٹس ہیں، پاکستان میں 16 to 17 سینٹس ہیں۔ اتنی مہنگی بجلی کے ساتھ ہم اپنے آرڈرز اچیو نہیں کر پائیں گے، ہم اپنا صحیح ٹارگٹ اچیو نہیں کر پائیں گے۔ ایپٹما مستقل یہی کہہ رہا ہے حکومت کو کہ 30 جون کو جو ٹیرف کا اعلان کیا گیا تھا حکومت کی طرف سے وہ ختم ہو رہا ہے، یعنی صحیح اب جو بجلی ہے وہ مہنگی ہوگی۔ انرجی کرائسس کا الگ مسئلہ ہے، انرجی ٹیرف کا الگ مسئلہ ہے۔ ایپٹما نے پہلے ہی کہا ہے کہ اگر حکومت نے فوری طور پہ کوئی سٹیپ نہیں اٹھایا تو ہم اپنی صنعتوں کی چابیاں حکومت کے بعد جمع کرا دیں گے، ہم لوگ شٹ ڈاؤن پہ چلے جائیں گے۔ صحیح اگر ایپٹما یعنی صنعتیں، ٹیکسٹائل صنعتیں اور دیگر صنعتیں بند ہو جاتی ہیں تو جی بے روزگاری کا ایک طوفان برپا ہوگا۔ انہی تمام خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے آصف علی زرداری نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ ایپٹما کے وفد سے ملاقات کریں گے، کراچی سے روانہ ہو چکے ہیں ٹھیک اور لاہور میں اہم پریس کانفرنس کریں گے ایپٹما کے وفد سے ملاقات کر کے۔ حمزہ، ایک جانب تو گورنمنٹ کی جانب سے وزیر اعظم نے ریسنٹلی اقتصادی پلان پیش کیا ہے جس میں صنعتوں کا پہیہ دوبارہ بحال کرنے کے اقدامات کیے گئے ہیں اور اقدامات پہ زور دیا گیا ہے، جبکہ تمام سربراہان جو ہیں انہوں نے بھی اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ تمام صنعتوں کو دوبارہ بحال کیا جائے گا اور اس کو پلان بی بھی تصور کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ملز جو ہیں وہ مسلسل بند ہو رہی ہیں اور کوئی ان کا یار و مددگار نہیں ہے، گورنمنٹ کی جانب سے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے، کوئی جواب نہیں دیا جا رہا۔ حکومت کا اقتصادی پلان کب شروع ہوگا، اقدامات کب شروع ہوں گے اس پہ؟ جب آپ کے پاس فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے گی تبھی یہ پلان کارآمد ہوگا۔ یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف سے پروگرام ہونے کے بعد ہی یہ اقدامات شروع ہوں گے؟ دیکھیں جیب میں پیسے تو ہونا، کوئی بھی پلان کے اوپر عمل پیرا ہونے کے لیے آپ کی جیب میں پیسے ہونے چاہیے۔ اگر آپ کی جیب میں پیسے نہیں ہوں گے، خواہ وہ آپ کے پاس یہاں پہ جو ڈالرز موجود ہیں پاکستان میں یا تو وہ ہوں یا تو دوست ممالک سے رقم آئیں یا پھر آئی ایم ایف کا پلان ہو، کوئی نہ کوئی پلان تو آپ نے بنانا ہوگا جس کے لیے آپ کی پاکٹ میں پیسے آئیں۔ ہمارے ریزروز کم ہو رہے ہیں نا، 4 ارب ڈالر سے گر کے 3.5 ارب ڈالر کی سطح پہ ہمارے ریزروز آ گئے، ہم نے پیمنٹس ابھی دینی ہے، قرضے ہمارے رول اوور ہو رہے ہیں مگر وہ قرضے ہم نے دینے بھی ہیں بعد میں۔ تو دیکھیں پلان بی ہو، پلان اے ہو، پلان سی ہو، کوئی سا بھی پلان ہو، ہمیں ڈالر چاہیے۔ ملک میں ڈالر کا فقدان ہے، بحران ہے، قلت ہے، ایک ہر جگہ پہ ڈالر کیونکہ ہماری جو سائیکل ہے نا وہ پوری سائیکل ڈالر کے اوپر انحصار کرتی ہے۔ تو یعنی کہ آئی ایم ایف معاہدے کے بغیر پاکستان سروائیو نہیں کر سکتا؟ آئی ایم ایف معاہدہ کمپلسری ہے، کمپلسری نیسیسری نہیں ہے، کمپلسری ہے۔ آئی ایم ایف کا معاہدہ ہر صورت ہونا ہے، اگر نہیں ہوتا تو اس کا جو پلان بی کہا جا رہا ہے کہ بھائی دوست ممالک سے آ جائیں گی رقم، تو دیکھیں دوست ممالک سے رقم آئی نہیں ہے، آ جائیں گی، یہ ہم سن رہے ہیں کئی مہینوں سے۔ اور دیکھیں جب ڈونر کانفرنس ہوئی تھی انٹرنیشنل لیول پہ تو وہ بھی ڈونر کانفرنس کی جتنی بھی گرانٹ تھی یا لونز تھے وہ لنک تھے آئی ایم ایف شیڈیول سے، نہیں ہوا، ابھی تک نہیں آئی، گرانٹ نہیں ملی ہمیں ڈونرز نے ابھی تک نہیں دیے۔ اس کے بعد آپ آ جائیے دوست ممالک، چائنا نے ضرور آپ کی مدد کی ہے، سعودی عرب اور یو ای سے جو رقم آئے گی وہ اوبویسلی آئی ایم ایف کے پلان کے بعد ہی آئے گی، یا جب آئی ایم ایف آپ کو گرین سگنل دے گا تب یہاں سے آ جائے گی۔ اور لیکن یہ توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ سعودی عرب جو ہے وہ آئندہ چند دنوں میں آپ کی کچھ مدد کر دے، لیکن یہ ٹیمپریری سولوشن ہے، پرماننٹ سولوشن نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ کو پالیسی بنانی ہوگی اور پالیسی بنانے کا حکومت کے پاس کوئی ٹائم نہیں ہے۔ حکومت کے پاس صرف ایک ہی آپشن ہے، آئی ایم ایف کی مانو، آئی ایم ایف کی بات مان کر ان کی جو بھی ان کے جو پوائنٹس ہیں ان کو امپلیمنٹ کر کے اس معاہدے کو کریں۔ ٹھیک ہے حمزہ، آئی ایم ایف معاہدہ ہو نہیں رہا اور اس کے علاوہ صنعتوں کا پہیہ منجمد ہو چکا ہے، غریب عوام انتہائی پس کر رہ چکے ہیں، غریب عوام کے لیے کوئی سولوشن نہیں بچا، انفلیشن آل ٹائم ہائی ہے، غریب عوام اور مزدور طبقہ جتنا بھی ہے وہ پاکستان سے باہر نکلنے کا، باہر جانے کا سوچ رہا ہے۔ اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا گورنمنٹ کی جانب سے کوئی اقدامات کیے جا رہے ہیں یا حکومت کی کوئی نظر عوام پہ بھی ہے کہ عوام کو ریلیف فراہم کیا جا سکے؟ دیکھیں انفلیشن ریٹ ہمارے
मुल्क में इस वक्त अगर मैं ग्राउंड रियलिटी की बात करूं तो 45% है। 38.75% ऑल टाइम हाई था 1973 में, वो इस वक्त ब्रेक हो चुका है रिकॉर्ड। इस वक्त 45% पे ग्राउंड रियलिटी की मैं बात कर रहा हूँ। 45%, बिल्कुल 45% का सामना है एक आम आदमी को। ठीक है। अब अगर मैं बात करूं इन्फ्लेशन के टारगेट की जो बजट में रखा गया है 21%, यानी हुकूमत ने कहा है कि हम 21% इन्फ्लेशन जो है उसको कायम करने की कोशिश करेंगे पूरे साल, यानी 45% से हम उठा के 21% पे लाएंगे, ये नामुमकिन सी बात है क्योंकि आपके मुल्क हम इंपोर्ट बेस्ड कंट्री हैं, जाहिर सी बात है हमारे पास डॉलर्स नहीं है, डैमेजेस लग रहे हैं, डिटेंशंस लग रहे हैं, डॉलर की कदर में इजाफा हो रहा है, उसका एक इम्पैक्ट आता है, इन्फ्लेशन को हम कंट्रोल नहीं कर सकते। सेकंड वन ये कि ऑब्वियसली जब इन्फ्लेशन बढ़ेगी बेरोज़गारी, बेरोज़गारी उस वक्त बढ़ती है जब आपके मुल्क में सनतें बंद होती हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर जो हैं वो फायरिंग्स करते हैं। और इस वक्त मैं आपको बता दूं कि गुज़िश्ता साल की निस्बत इस साल बेरोज़गारी में 6.3% इजाफा हुआ है, यानी 4.5 मिलियन लोग जॉबलेस हो गए हैं अप्रॉक्सीमेटली। पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक अप्रॉक्सीमेटली 4.5 मिलियन लोग जॉबलेस हो गए हैं। और गुज़िश्ता साल हमने देखा था कि मौशी बदहाली से तंग आकर 8.5 लाख लोग पाकिस्तान छोड़कर गए थे रोज़गार के हुसूल के लिए बैरून ममालिक, और 6 महीनों में तकरीबन 5 लाख लोग पाकिस्तान छोड़ के जा चुके हैं। 20 से 30 साल के जो यंगस्टर्स है उसके लिए जॉब आपके मुल्क में इस वक्त नहीं है, क्योंकि सनतें बंद हो रही हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर्स फायरिंग कर रहे हैं, इंटरनेशनल ऑर्डर्स नहीं मिल रहे, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ख़राब है, कोई फॉरेन इन्वेस्टर आपके मुल्क में नहीं आ रहा, इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही। तो ये तमाम चीज़ें कि FDI जो है वो आपकी 30 करोड़ डॉलर से भी गिर गई है, नीचे आ गई है। तो ये तमाम इम्पैक्ट्स हैं जिसकी वजह से एक आम आदमी शदीद परेशान है। इसी की वजह से बेरोज़गारी बढ़ रही है और बेरोज़गारी की शरह में मज़ीद इजाफा होगा। और देखें ना सोने पे सुहागा, अगर टेक्सटाइल मिल्स बंद हो जाती हैं तो बकौल टेक्सटाइल मिल्स के 70 से 80 लाख मजदूर, 70 से 80 लाख लेबर पूरे मुल्क की बेरोज़गार हो जाएगी अगर खाली टेक्सटाइल मिल बंद हो जाएंगी। तो ये बहुत बड़ा फिगर दिया है इन्होंने। और अगर हुकूमत ने इसको संजीदा नहीं लिया, हुकूमत ने जंगी बुनियादों पर अगर सनतों के लिए कोई टैरिफ का ऐलान नहीं करना जी टैरिफ का, तो ये बहुत बड़ा वबाल बन जाएगा और इसका सारा का सारा इम्पैक्ट एक आम आदमी पर आएगा। चूल्हा जलाना मुश्किल होगा एक आम आदमी का, इतनी महंगाई बढ़ गई है, बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा हो गया है, बहुत बुरे हालात हैं। बिल्कुल बहुत बुरे हालात हैं। महंगाई इस वक्त 45% की बुलंद तरीन सतह पे है। इसके अलावा अगर मिल्स का पहिया जो कि ऑलरेडी जाम है, मुंजमद है, अगर बिल्कुल मिल्स बंद होना स्टार्ट हो गई तो पूरे पाकिस्तान से 70 से 80 लाख मजदूर जिस तरह हमजा ने कहा कि वो बेरोज़गार हो जाएंगे परमानेंटली, और उनके लिए हुकूमत के पास कोई दूसरा बैकअप प्लान या सॉल्यूशन नहीं है। नाजरीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और अब ख़बर ये है कि हुकूमत का पाकिस्तान सिंगल विंडो ऑपरेशन कायम हो चुका है और ये सिंगल विंडो ताजर हजरात के लिए कितना मददगार साबित होगी। इसके अलावा FBR के अंडर ये इदारा आता है जो कि इम्पोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स के लिए एक बड़ी अहमियत का हामिल है। ये इदारा सिंगल विंडो ऑपरेशन से मसाइल हल हो जाएंगे ताजर हजरात के। कारोबारी मामलात में सिंगल विंडो का तरीक़ाकार कितना ज़्यादा कामयाब है और आइंदा आने वाले वक्तों में क्या इम्प्रूवमेंट्स हो सकती हैं, तमाम तर सूरत हाल जानने के लिए हमें ज्वाइन किया है स्टूडियोज़ में चीफ डोमेन ऑफिसर पाकिस्तान सिंगल विंडो है नवीद अब्बास मेमन। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी ठीक ठाक, आप खैर से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। नवीद साहब बताइएगा, हुकूमत पाकिस्तान ने सिंगल विंडो ऑपरेशन कायम कर दिया है, इम्पोर्टर्स एक्सपोर्टर्स के क्या मुतालबात हैं जो कि अब हल होने जा रहे हैं? जी देखें, पाकिस्तान में एक तरफ तो कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं जो कि थोड़ी देर पहले इसी प्रोग्राम में बात हुई, लेकिन कुछ तरफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के कुछ ऐसे भी इक़दाम हैं जो कि किए जा रहे हैं जिसमें तिजारत के लिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट और ट्रांजिट के लिए मुख्तलिफ आसानियाँ पैदा हो उनके लिए, इन टर्म्स ऑफ के उनकी कॉस्ट भी बचे और उनका टाइम भी बचे। तो उसके लिए 2015 या 16 में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक WTO का एग्रीमेंट साइन किया जिसका नाम था ट्रेड फैसिलिटेशन एग्रीमेंट। वो पाकिस्तान पे बाइंडिंग था और पाकिस्तान की उसमें कमिटमेंट थी कि पाकिस्तान के इंपोर्टर्स, एक्सपोर्टर्स और ट्रांजिट के कारोबार करने वालों के लिए एक सिंगल विंडो कायम की जाए जो कि उनको और सारे जो ऑपरेशंस हैं वो ऑनलाइन घर बैठे उनको इस तरह की फैसिलिटी मुहैया की जाए। तो 2017 में उस पर काम शुरू हुआ और उस पर डिफरेंट स्टडीज़ हुई जिसमें उन स्टडीज़ के दौरान ये बात भी सामने आई जिसमें हमारी मदद की कुछ इंटरनेशनल डोनर्स ने भी मदद की स्टडीज़ करने में, जिसमें ये एक बात सामने आई कि
پاکستان میں جو مختلف لیول کی جو کمپلائنس کی ریکوائرمنٹس ہیں ڈفرینٹ چیزوں کی امپورٹ اور ایکسپورٹ کے لیے اگر وہ کی جاتی ہیں تو اراؤنڈ کی $450 ملین ایکسٹرا پاکستان کے جا رہے ہوتے ہیں اگر ہم اس کو کمپیئر کریں اس ہمارے ریجن کے ساتھ. تو اس کو بیس بنا کے اس میں کچھ ریکمنڈیشنز بھی تھیں کہ یہ کیا جانا چاہیے پاکستان میں. تو ایک پروجیکٹ کا آغاز کیا گیا جس کا نام پاکستان سنگل ونڈو دیا گیا اس کو, اس کا نام, اور ایک پرائیویٹ پبلک لمیٹڈ کمپنی بھی بنائی گئی کہ وہ اس کو امپلیمنٹ کرے پاکستان میں. تو اس کا جو پہلا فیز تھا وہ کمپلیٹ ہوا 2022 کے جون میں, جس کے تحت پاکستان میں ایک پورٹل کا آغاز کیا گیا جس کا نام تھا ٹریڈ ورس. ٹریڈ ورس پہ ہم اگر ہم انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں تو اگر کوئی انویسٹر پاکستان میں نیا آنا چاہتا ہے, اگر وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ جی پاکستان میں کیا وہ امپورٹ کرے یا ایکسپورٹ کرے یا پاکستان میں کون سی چیزیں جو زیادہ اچھی بنتی ہے اور زیادہ ایکسپورٹ ہوتی ہے, تو وہ اس کو پوری انفارمیشن اس پورٹل سے مل جاتی ہے. اس میں اس کو یہ بھی مل جاتا ہے کہ اس کو کیا پروسیجر فالو کرنا پڑے گا, اس کو کون کون سے ڈپارٹمنٹس کے پاس جانا پڑے گا اور ان کو کون کون سی فیس دینا پڑے گی. یہ تو ایک ایسپیکٹ تھا انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے جس کو اوورسیز پاکستانیز بھی یوز کر سکتے ہیں اور ڈفرینٹ انڈسٹریلسٹ اور انٹرنیشنل ادارے بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد ایک اور پروجیکٹ ساتھ میں بھی تھا جس میں جو کہ ادارے جو کہ امپورٹ ایکسپورٹ یا ٹرانزٹ کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں ان کو آن لائن کیا جائے کہ امپورٹر ایکسپورٹرز کو ان کے پاس ان کے آفس نہ جانا پڑے, جس میں سب سے بڑا ادارہ ڈپارٹمنٹ آف پلانٹ پروٹیکشن تھا جو کہ 75% آف دا ٹوٹل ڈاکومنٹس ایشو کرتا ہے. اس میں آپ کو جیسے آپ پاکستان کے سب سے سیکنڈ نمبر پہ آپ کی ایکسپورٹس ہے رائس ہے. اب رائس کے بندے کو 3-4 جگہوں پہ جانا پڑتا تھا, 5,000 کے چلان کے لیے اس کو بینک جانا پڑتا تھا, ڈپارٹمنٹ سے ایک فائٹو سینٹری سرٹیفکیٹ جانے کے لیے اس کو ایک اپلیکیشن بھر کے وہاں دینی پڑتی تھی, اس پہ کوئی 8 سے 10 ڈاکومنٹ ساتھ لگانا پڑتے تھے. تو اسی طرح کے اور بھی 3 ڈپارٹمنٹس تھے. تو ان چاروں ڈپارٹمنٹس کو فیز 1 میں ہم نے لانچ کیا, ان کو آن لائن کیا, ان کی ساری ریکوائرمنٹس اب ایک بندہ گھر پہ بیٹھے ایک اپلیکیشن فائل کر سکتا ہے اور ان کو وہ کمپلائنسز کی جو اپروولز ہیں وہ ڈپارٹمنٹ آن لائن دے دیتا ہے. وہ ڈپارٹمنٹ آن لائن دے دیتا ہے. ٹھیک ہے. ایک اندازہ یہ ہے کہ پہلے کوئی 3 سے 6 دن لگتے تھے اور اب کافی کیسز میں وہ سیم ڈے بھی ہو جاتی ہیں. اور اگر کوئی ٹیسٹ ریکوائرڈ ہے یا کوئی اور اس میں جا کے انسپیکشن ہے تو پھر وہ 1 سے 3 دن لگتے ہیں, ادروائز کافی چیزیں پہلے دن ہی ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. ہم اس وقت لائن پہ جوائن کیا ہے یونس سومرو صاحب نے, بزنس مین ہے. السلام علیکم یونس صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل, وعلیکم السلام. یونس صاحب بتائیے گا, حکومت پاکستان کا سنگل ونڈو آپریشن قائم ہو چکا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں بزنس مین جتنے بھی ہیں ان کے مسائل حل ہو جائیں گے اس اقدام سے؟ دیکھیں, اپنا پاکستان کسٹم جو ہے وہ ہمیشہ ہمارا یہ ایم رہی ہے کہ پاکستان کسٹم ہمارے تمام جتنے سرکاری ادارے ہیں وہ ہمیشہ سے ایک وے فارورڈ رہا ہے, جہاں اپروچ جو ہے وہ ہر وقت گریڈ 21 کے آفیسرز بھی ہوں وہ ایک سنگل وزٹنگ کارڈ پہ وہ اویلیبل ہوتے ہیں. مگر ہمیں تھوڑی سی پرابلم آ رہی تھی, تقریباً کوئی 100 کے قریب انہوں نے, میں غلط نہیں ہوں تو انہوں نے ڈپارٹمنٹس کو اور منسٹریز کو جو ہے اب پاکستان سنگل ونڈو کے ذریعے انہوں نے ان کے ساتھ مرج کر لیا ہے. ہمیں پرابلم آتی تھی جس طرح نوید عباس صاحب نے اس وقت پلانٹ پروٹیکشن کی بات بتائی, پی ایس کیو سی ہے, ایسے کئی ایک ادارے ہیں. ہمیں جب بھی کسٹم کلیئرنس کی بات کرتے ہیں تو لفظ کسٹم آتا ہے, ہم سب کچھ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہے رکاوٹ اگر آ رہی ہے تو کسٹمز ہی, ایسا نہیں ہے. اگر 40% کام کسٹمز کا ہے تو کسٹم جب اس اسٹیج پہ پہنچ چکا ہے کہ اپنے 40% کام جو ہے وہ آن لائن کلیئرنس سسٹم میں جو ہے نا ود ان سیکنڈ جو ہے وہ کلیئرنس ہو رہی ہے. مگر اس کے ساتھ ایفیلیٹڈ جو ادارے تھے ان کا بہت شدت سے اس کی ضرورت تھی کہ وہ ادارے بھی جو ہے ان کے ساتھ جو ہے اسی پیج پہ اور اسی ریزم کے ساتھ ان کے ساتھ ہوں, تاکہ جو ڈیول ٹائم ہمیں دوسرے اداروں میں ہم جو کاغذ لے کے جاتے ہیں پورا سیٹ جو ہم 1 سنگل ڈکلیریشن میں ہماری اویلیبل ہوتی ہے, تاکہ وہ آن لائن ساری اداروں میں وہ ڈاکومنٹس چلے جائیں اور جتنی ان کی رسیدی پیمنٹس ہیں وہ بھی آن لائن پیمنٹ ہو جائیں اور امیڈیٹ رسپانس ہمیں ملے. تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ نوید عباس صاحب اور ان کی ٹیم کی لوگوں کی محنت کا نتیجہ ہے کہ ہم کافی حد تک جو ہے نا تمام موسٹلی سارے سرکاری ادارے جو ہماری کلیئرنس کے ساتھ سبجیکٹ ٹو این او سی وغیرہ کے جو ڈپارٹمنٹ ہیں وہ اپنے آن لائن ہو چکے ہیں اور ہمارے وہ مسائل جو ہے کافی حد تک بہتر ہو چکے ہیں. تو یونس صاحب اب بزنس مین جتنے بھی ہیں, کیا بزنس کمیونٹی خوش ہے اس اقدام سے؟ نہیں, نو ڈاؤٹ, اس میں کوئی شک کی بات ہی نہیں ہے. دیکھیں, میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا کہ کسٹم کے معاملات پہلے بھی ہمارے دوسرے سرکاری اداروں سے کافی حد تک پہلے سے ہی بہتر ہیں.
मगर हम जो है अटकते थे जो ये एनओसीज वगैरह के सिलसिले में, तो ये सिंगल डिक्लेरेशन ने हमारी काफ़ी चीज़ें जो है वो ये देखिए आजकल के दौर में जो है ना अपना ड्यूल टाइम जो है ना मोस्ट इम्पोर्टेंट है। कंटेनर रेंट जो है वो $200 पर डे शिपिंग लाइन्स लेती हैं जी। तो किसी सूरत में एक बिजनेस जो है आजकल डॉलर की डेफिशिएंसी की वजह से 2-3 मिलियन रुपीस हम शिपिंग लाइन्स को पेमेंट कर रहे हैं। तो ये 4-5 दिन का जो दूसरे सरकारी इदारों का जो ड्यूल टाइम हमारा जाया हो रहा था, अब सिंगल डिक्लेरेशन में हमारे पैसे हमारे भी बच रहे हैं और मुल्क का जो है वो फॉरेन एक्सचेंज भी बचा है जो शिपिंग लाइन्स और कंटेनर रेंट और टर्मिनल रेंट की शक्ल में पाकिस्तान से बाहर जाता है। ठीक है नवीद साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी। जिस तरह इन्होंने कहा कि पैसा भी बच रहा है ताजिर हजरात का, इसके अलावा पाकिस्तान की मईशत में भी बेहतरी इससे देखी जाएगी, आप क्या समझते हैं पाकिस्तान की मईशत में कितनी बेहतरी आ सकती है इस इकदाम से? देखें ये सारा डिपेंड करता है कि लोग इसका कितना फ़ायदा उठाते हैं और इसमें डिपार्टमेंट्स पे कितनी तेज़ी से चीज़ें ये करना लग जाते हैं। जैसे इन्होंने कंटेनर्स की बात की डेमरेजेस डिटेंशन की, तो पाकिस्तान पे ये एक और स्टडी है कि पाकिस्तान का जो मैरीटाइम सेक्टर है उसमें सारे इदारे जो हैं मैनुअल हैं और वो पेपर बेस्ड हैं। एक शिप पाकिस्तान में अगर आता है तो उसकी एक शिप की सिर्फ क्लियरेंस में उनको कोई अराउंड के 700-800 डॉक्यूमेंट्स का एक बना के बंडल जाके डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को देना पड़ता है और 8 या 10 डिपार्टमेंट्स उसमें हैं और उसमें टाइम भी लगता है और उसमें ज़ाहिर है वो जो टाइम अल्टीमेटली ड्यूअल टाइम फिर आगे जो है क्लियरेंसेस का या इंपोर्ट्स या एक्सपोर्ट्स का बच जाता है। ठीक साहब ये बताएं कि बहुत से लोग जो हैं वो टैक्स नेट में शामिल नहीं हैं, अगर वो PSW के ऑप्शन से फ़ायदा उठाएंगे तो जाहिर सी बात उनको भी टैक्स नेट में भी आना पड़ेगा, तो इस हवाले से आपकी क्या स्ट्रेटजी है? देखें हम इसमें जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की इंटीग्रेशंस पे भी काम कर रहे हैं। आपका जो जब तक एंड टू एंड किस्म की इंटीग्रेशंस डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में नहीं होंगी, अगर लाइक आपका जैसे टैक्स नेट की बात करते हैं तो उसमें जो हमारा लोकल टैक्सेस का इनलैंड रेवेन्यू का डिपार्टमेंट है, अगर उसको पूरी विजिबिलिटी होगी कि क्या पाकिस्तान में आ रहा है, क्या सेल हो रहा है, क्या एक्सपोर्ट हो रहा है, तो वो अपनी जो चीज़ें हैं कंप्लाइंसेस की, अपनी जो ड्यू डिलीजेंस है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकेंगे। तो जो डेटा विजिबिलिटी है वो पाकिस्तान सिंगल विंडो का एक बेसिक जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि गवर्नमेंट के डिफरेंट इदारों को, गवर्नमेंट के हमारी सीनियर मैनेजमेंट को, सबको एक अच्छा डेटा विजिबिलिटी दी जाए और डेटा के बेस पे डेटा एनालिटिक्स और डेटा इंटेलिजेंस के भी टूल्स दिए जाएं कि वो और डिसीजंस अच्छे तरीके से ले सकें और टैक्स नेट के लिए या टैक्स की कलेक्शन की इंक्रीज के लिए काम कर सकते हैं। अच्छा, वर्किंग इंडेक्स में पाकिस्तान सबसे पीछे आपको मालूम है इंटरनेशनल लेवल की रिपोर्ट के मुताबिक, बल्कि हमसे आगे श्रीलंका है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान अभी पीछे है। जाहिर सी बात है मेहनत करने की ज़रूरत है ताकि हम आगे आएँ। तो PSW ने मेहनत की है तो हमारा नंबर आगे बढ़ गया है क्या? जी, इसकी वजह से पाकिस्तान का इनिशियली जब हमने इम्प्लीमेंट किया और हमने अपनी कंप्लाइंस इम्प्लीमेंटेशन की कंप्लाइंस हमने WCO को बताई तो पाकिस्तान का नंबर 5 से 6 जो है ऊपर गया था, स्केल ऊपर आया। जी, स्केल ऊपर आया। अच्छा, कितने बैंक्स हैं जो आपसे एसोसिएट हो गए हैं, कितनी कंपनीज हैं, कितनी फैक्ट्रीज हैं, कुछ नंबर ऑफ फिगर्स बताएं। जी, हमारे अभी इस टाइम पे पाकिस्तान सिंगल विंडो के 60,000 यूज़र्स हैं और जो कि सारा अपना जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो भी ट्रांजैक्शन है वो पाकिस्तान सिंगल विंडो से करते हैं और 29 बैंक्स इस वक्त हमारे साथ इंटीग्रेटेड हैं जो कि रियल टाइम पे अगर वो कोई पैसे बाहर भेजते हैं तो वो भी हमें बताते हैं और हम स्टेट बैंक को और बाकी इदारों को रिपोर्ट करते हैं। और अगर पाकिस्तान में कुछ पैसे आते हैं कि हम ये भी बता सकते हैं कि जी पाकिस्तान में अगले 1 महीने में कितना रेमिटेंस आना है, तो वो भी रियल टाइम पे वो इन्फॉर्मेशन भी हमें अवेलेबल होती है। कितने फेजेस का ये प्रोग्राम है, कितने फेज मुकम्मल हो गए हैं? जी, इसका इनिशियल जो दूसरा फेज़ है वो कंप्लीट हो रहा है जून 2023 में और थर्ड फेज़ जो है जून 2024 में कंप्लीट होगा और तब तक इंशाल्लाह हमारा ये प्रोजेक्ट 95 से ऊपर % तक कंप्लीट हो चुका हुआ होगा। ठीक है यूनुस उमर साहब, लास्टली आपसे आपके रिमार्क्स जानना चाहूँगी कि इस तमाम तर जो प्रोजेक्ट शुरू हुआ है और इसका दूसरा फेज़ जल्द मुकम्मल होने जा रहा है, आप क्या समझते हैं कि आने वाले वक्तों में पाकिस्तान की मईशत को ये प्रोग्राम कितना सपोर्ट करेगा? सिंगल विंडो, पाकिस्तान सिंगल विंडो के नाम से ये जो एक इदारा है, इसके अलावा आप क्या तजवीज़ देना चाहेंगे कि बिजनेसमैन को मज़ीद कितनी मुश्किलात का सामना है जो कि पाकिस्तान सिंगल विंडो हल कर सकती है और इस पर वर्क करना चाहिए? चीज़ें इसमें हैं जो हमारी अपना PSW मैनेजमेंट से बातचीत भी चल रही होती है। एक हमारी होती है इसमें ड्राफ्ट GD कि हम जो है अपना VIR से पहले भी जो पुराना हमारा वीवॉक सिस्टम है उसमें ड्राफ्ट GD जो है ना हम बना लेते थे। तो उम्मीद है कि आने वाले दिनों में नवीद अब्बास साहब और उनकी टीम जो है वो ड्राफ्ट GD भी जो है वो हमारे एक्सेस होगी ताकि जहाज लगने से या VIR आने से पहले हम अपनी डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसेस जो है वो तैयार करके ड्राफ्ट बना के उसकी
हम चेकिंग कर चुके हैं। और दूसरा एक और बहुत ही अच्छी निज़ाम ये ला रहे हैं पोर्ट कम्युनिटी सिस्टम, जिसमें जितने पोर्ट यूजर हैं वो भी उसके साथ इनकॉर्पोरेट हो जाएंगे जी। और सिंगल लाइन पे जो है वो हम दफ्तर में बैठ के अपनी ट्रांसपोर्टर को भी ऑनलाइन हायर करके शिपिंग लाइन और एक ही वन गो में जो है हमारी कंसाइनमेंट रिलीज होगी। न सिर्फ ये हमारी अपने फैसिलिटेशन के साथ साथ ये दुनिया को एक अच्छा मैसेज भी जाता है कि जी कोई शिपर अगर अपनी गुड्स भेज रहा है और पता चलता है कि एक माजी में कोई 10-15 दिन जो है क्लियरेंस नहीं होती थी और शिपर्स को पेमेंट नहीं हो रही थी, या कोई एक्सपोर्टर हमें ऑर्डर करता है, पता चलता है उनको कि जी पाकिस्तान में जो कस्टम क्लियरेंस सिस्टम जो है वो लेंथी है, तो अब वो चीजें वो एक अच्छा इमेज भी वहाँ डेवलप हो रहा है कि पाकिस्तान में कस्टम क्लियरेंस, ऑनलाइन कस्टम क्लियरेंस हो, रियल टाइम पे और आफ्टर डिक्लेरेशन सेकंड्स में जो है वो एक्सपोर्ट्स की शिपमेंट हमारी जाती हैं और 60-70% हमारी ग्रीन चैनल की इंपोर्ट की है। तो एक अच्छा मैसेज इंटरनेशनली भी जा रहा है। ठीक है, पाकिस्तान सिंगल विंडो का पहला फेज़ मुकम्मल हो चुका है और दूसरे की तकमील जारी है, जो कि अनकरीब जो है मुकम्मल होने जा रहा है और ताजिर हजरात इससे बहुत खुश नज़र आते हैं। इंपोर्टर्स एक्सपोर्टर्स को बहुत हद तक उनके मसाइल इससे कम हो चुके हैं और आइंदा आने वाले वक्तों में भी इसमें मज़ीद तोसी की जाएगी इस इदारे में। बहुत शुक्रिया आपका यूनुस उमर साहब, बिजनेसमैन हैं आप। इसके अलावा चीफ डोमेन ऑफिसर पाकिस्तान सिंगल विंडो नवीद अब्बास मेमन, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, पाकिस्तान सिंगल विंडो एक ऐसा इदारा है जो कि इंपोर्टर्स एक्सपोर्टर्स के मसाइल को कम करने जा रहा है। FPR के अंडर ये इदारा है। टैक्स नेट में बहुत सारे ऐसे ताजिर अभी भी हैं जो कि रजिस्टर्ड नहीं हैं, लेकिन ये इदारा तमाम जो है ताजिर हजरात को एक मेज़ पे लाने का किरदार अदा करेगा आने वाले वक्तों में और पाकिस्तान की मईशत को भी इस इदारे से सपोर्ट मिलेगी। इसी के साथ ही मुझे और मेरी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।